बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आपको याद है कि हमने आज दोपहर में एक वीडियो की और सुबह भी एक वीडियो की जिसमें हमने तफसीली तौर पे आपको डिटेल में बताया कि किस तरह से इसराइल जो है वो अपने इत्तेहादी ममालिक को इकट्ठा कर रहा है, जिनमें सर फहरिस्त इस वक्त जो है वो जर्मनी, फ्रांस, यूके और यूएसए शामिल है। और इन इत्तेहादी ममालिक को इकट्ठा करके वो ईरान के ख़िलाफ़ स्ट्राइक्स कर रहा है। और अभी जो है वो इतनी खौफनाक लहर दौड़ना शुरू हो गई है ईरान के और ईरान के इत्तेहादी ममालिक के ख़िलाफ़ कि शायद इससे पहले इस खित्ते के अंदर इतना बड़ा जामे नुकसान ना हुआ। इसराइल ने जो है वो लिस्ट बना के एक बाकायदा तौर पे जो है फहरिस्त बना के इराक और शाम और ईरान के बाकी इत्तेहादी ममालिक के ऊपर जो है वो स्ट्राइक्स करना शुरू कर दी हैं। और इसी एक तरीके से ईरान को तोड़ने के लिए और ईरान की जो हमायत याफ्ता जमातें हैं उनको तोड़ने के लिए उसने धमाके भी करवाना शुरू कर दिए। इसी तरह से अभी जो मैं आपको खबर दे रहा हूँ वो इराक के हवाले से। इराक के अंदर जो है वो बहुत बड़ा धमाका हुआ और दो मुख्तलिफ धमाके बताए जा रहे हैं उसके शहर बसरा में। इसकी तो मैं आपको रिपोर्ट देता हूँ कि ये क्यों इसराइल ने इस वक्त करवाया है और कितना इसमें नुकसान हुआ, प्लस इस धमाके को करवाने का ईरान के साथ क्या ताल्लुक था, ये तो मैं आपको अभी आगाह करता हूँ। दूसरी जो इस वक्त अहम सूरत हाल बनी हुई है वो ये बनी हुई है कि ईरान के ख़िलाफ़ इसराइल की अपनी जो मनसूबाबंदी है वो इस कदर इस वक्त उनकी टॉप प्रायोरिटीज़ में आई हुई है कि वो अपने बाकी सारे मामलात को छोड़कर सारा अपना जो है वो ईरान के ऊपर सिर्फ और सिर्फ हमले करने का सोच रहे हैं। इसकी जो इस वक्त दलील है वो ये है कि इसराइल के अंदर आज की रिपोर्ट है, अगर आप उनके टाइम्स ऑफ इसराइल के ऊपर जाके आर्टिकल ओमिक्रॉन के हवाले से देखें तो आज की रिपोर्ट है कि उनके वहाँ पे ओमिक्रॉन वायरस से जो मसाइल हो रहे हैं उसका बजट कम है और ईरान के ऊपर हमला करने का, स्ट्राइक्स करने का जो बजट है वो उससे ज़्यादा है। यानी इसराइल जैसे मुल्क में जिसकी हम कभी मिसालें देते थे कि वो मेडिसिन के अंदर और मेडिकल के शोबे के अंदर पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो है वो पैसा लगाने वाला मुल्क है, लेकिन आज वो ऐसे किनारे पे आन खड़े हुए हैं कि ईरान की जो दुश्मनी है और ईरान के ऊपर जो हमला करने का उनका एक खूनी ख्वाब है उसको वो किसी भी चीज़ के ऊपर जो है वो तरजीह दे रहे। इसी तरीके से उन्होंने तय किया है कि हम ईरान के ऊपर भी हमला करेंगे और ईरान के इत्तेहादी ममालिक के ऊपर भी हमला करेंगे। पहला हमला जो हुआ वो शाम के ऊपर हुआ, शाम के इलाका में उन्होंने हमले किया और ये सेम उसी पोजीशन पे हमला हुआ जिस जगह पे ईरान की हमायत याफ्ता जमातें मौजूद थी जो ईरानी लोगों को सपोर्ट करती। फिर दूसरा हमला जो है वो आज इराक के शहर बसरा में हुआ और ये हमला जो है वो अभी तक की जो रिपोर्ट्स हैं इस वीडियो को रिकॉर्ड करने के हवाले से बसरा के एक हस्पताल के सामने धमाका हुआ और ज़ोरदार धमाके के बाद काले धुएं के जो बादल हैं उसने आसमान को अपनी पूरी लपेट में ले लिया और चीखों पुकार की आवाज़ें जो हैं वो सारे कानों पर पड़ना शुरू हो गई। ये भी बताया जा रहा है कि इब्तदाई रिपोर्ट जो है वो इसलिए उसमें ये कहा जा रहा है कि हस्पताल को टारगेट इसलिए किया गया कि हस्पताल और जो चौकियाँ होती हैं उनको टारगेट करने का मतलब ये होता है कि मुल्क को जो है वो बुनियादी सहूलियात से जो है वो महरूम कर देना ताकि जंगी सूरत हाल के अंदर वो किसी भी तरीके से उनको फ़ायदा ना पहुँच सके। फिर आर्टिकल में लिखते हैं कि धमाके की नोयत का तयन अभी तक जो है वो बाकायदा तौर पर नहीं किया गया कि किस तरह का धमाका था, ये कोई खुदकश था, मोटरसाइकिल के ऊपर धमाका था, कार में बम लगा हुआ था या कोई और इसके अंदर जो है वो साइंस यूज़ की गई थी। लेकिन जो गवर्नर हैं बसरा के उनके मुताबिक ये मालूमात पता चल सकी हैं कि 4 लोग जो हैं इसके अंदर वो अभी तक मालूम पड़ा है कि वो शहीद हो चुके हैं और 20 से 25 लोग जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं इसके अंदर। आप धमाके की जो इस वक्त नोयत है और जो उसका धमाके का वहाँ पे होने का आप जो खसारा है उसका अंदाज़ा लगाएं कि किस नौयत का था। दूसरी बात इसमें इस वक्त सबसे अहम यह है कि अभी तक जो है वो दाइश के जंगजू जो हैं उनकी तरफ से भी इस धमाके की तस्दीक नहीं की गई। इसका मतलब यह है कि उस एक जमात को भी इसराइल और फ्रांस सपोर्ट करता है मुसलमानों के खिलाफ लड़ने के लिए, और अगर उसने भी नहीं किया
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کے خلاف اور شام عراق کے خلاف اسرائیل نے داعش سے ہٹ کے بھی اپنے منصوبے جو ہیں وہ بنا لیے، جو سب سے زیادہ اس وقت خطرناک صورتحال ہے ایران اور اسرائیل کے تعلقات کے حوالے سے۔ ایک چیز اور یہاں پہ بڑی امپورٹنٹ ہے، ہم نے آپ کو ایک ڈیٹیلڈ جو ہے ویڈیو کی اور اس کے اندر بتایا کہ اس وقت ایران کی جو اقتصادی صورتحال ہے اور ایران کی جو کرنسی کے معاملات ہیں اس کو بھی اسرائیل پوری دنیا کے اندر جتنے انٹرنیشنل بینکرز موجود ہیں اسرائیل کے، ان کی مدد سے ایران کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کے 2-3 اس وقت جو ہیں وہ ریزنز ہیں۔ ایک وجہ تو یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ آپ سب جانتے ہیں ابھی دبئی کے اندر UAE کے اندر جو ہے ورلڈ ایکسپو لگا ہوا ہے بزنس کا، وہاں پہ یہ خبریں مل رہی تھی کہ ایران جو ہے وہ بڑی بھاری مالیت کے ساتھ انویسٹ کر رہا تھا اور اس کی جو اقتصادی ٹریڈ تھی اس کو بہت بڑے لیول پہ لے کے جا رہا تھا UAE کے ساتھ، پلس سعودیہ کے ساتھ اس کے اپنے سفارتی تعلقات جو تھے وہ بہتر ہو رہے تھے، اور ان تعلقات کی جو وجہ تھی وہ بھی کسی نہ کسی جگہ پہ ٹریڈ میں ہی آ رہے تھے۔ اور ظاہر ہے جب کسی ملک نے ترقی کرنی ہوتی ہے تو وہ اپنی ٹریڈ کے حساب سے ساری چیزوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ پھر ایران نے جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ بھی گیس کے جو معاہدے ہیں ان کو کر رکھا تھا، تو یہ ساری چیزیں اس وقت جو تھیں وہ صورتحال یہ پیدا کر رہی تھی کہ اگر ایران اسی سپیڈ کے ساتھ چلتا ہے تو وہ 2025 سے 2027 تک، یہ بڑی جامع ریسرچ تھی کہ 2027 تک ایران جو ہے وہ اقتصادی طور پہ اتنا سٹرونگ ہو جائے گا کہ وہ اسرائیل کو بھی بیٹ کر سکے گا۔ یہ وہ بنیادی وجہ تھی جس کے بعد اسرائیل نے ایرانی جو کرنسی ہے اس کو بھی ڈی گریڈ کرنے کے لیے انٹرنیشنلی تمام تر اپنے جو بینکرز ہیں ان کو ہائر کیا اور ان کو یہ کام سونپا ہے کہ وہ ایرانی کرنسی کو جو ہے وہ ڈی گریڈ کریں۔ اور یہ جو رپورٹ ہے وہ ایران انٹرنیشنل کی اپنی ویب سائٹ کے اوپر آج کی پبلشڈ ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اگر ایرانی اتنے اس وقت اسرائیل کے ان سارے معاہدوں سے، ان ساری چیزوں سے، جنگی جستجو سے اور سارے معاملات سے آگاہ ہے، تو ضرور بات ہے کہ ایران نے بھی اپنی پریپریشنز اس لیول کی کر رکھی ہیں کہ وہ اسرائیل کو کسی بھی طریقے سے جواب دے سکتا ہے۔ پلس آخر میں اس کا پوائنٹ جو یہاں پہ ریز ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر اس وقت امریکہ کی طرف سے، خاص طور پہ امریکہ کی طرف سے عراق اور عراق کے جو باقی سارے چھوٹی سٹیٹس ہیں ان کے اندر سے اپنے فوجی اور اتحادی گروپس جو ہیں ان کو نہیں نکالتا اور ان آرمی کو واپس نہیں لے کے جاتا جس طرح سے افغانستان کے اندر سے ساری آرمی واپس چلی گئی ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس آرمی کو وہاں رکھنے کا مقصد صرف اور صرف پھر اسرائیل کو سپورٹ کرنا ہوگا تاکہ اسی آرمی کو اور نیٹو فورسز کو استعمال کرتے ہوئے وہ ایران کے اوپر حملہ کر سکیں۔ لیکن اگر امریکہ وہاں سے اپنی فورسز کو واپس لے جاتا ہے، جس کا وعدہ جو ہے وہ اس وقت جو بائیڈن کر چکے ہیں، جیسے ہی افغانستان سے ان کے فوجی باہر نکلے تھے تو اس کے ساتھ ہی جب دنیا نے یہ بھی بات کرنا شروع کی کہ عراق کے اندر سے بھی آپ اپنی فورسز واپس نکالیں، تو اس حوالے سے بھی انہوں نے اس فورسز کے جو ہے وہ معاہدہ کر رکھا ہے کہ عراق سے ہماری فورسز جو ہے باہر نکل جائیں گی۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر عراق سے ان کی فورسز باہر نکل جاتی ہیں تو پھر امریکہ جو اسرائیل کو کہہ رہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، تو وہ ساتھ جو ہے پھر کس طرح سے ہوگا؟ کیا وہ ایشیا کے اندر چائنا کے اوپر اٹیک کرنے کے حوالے سے ہوگا یا ایشیا کے اندر کسی اور ملک میں پھر اپنی فورسز کو بھیجنے کے حوالے سے ہوگا؟ مگر اس وقت جو ہے وہ ایرانی صورتحال سب سے گمبھیر ہوئی پڑی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ اسرائیل کے ساتھ اور ایران کے ساتھ اتحادی ممالک جو ہیں وہ کس طرح سے چلتے ہیں اور کس طرح سے اس پالیٹکس کو جیتا جاتا ہے اور کون اس کے اندر سب سے زیادہ نقصان اٹھائے گا۔ ان ساری تفصیلات کے ساتھ ابھی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا، امت مسلمہ کا حامی و ناصر ہو اور ہم سب کو توفیق دے کہ ہم دنیا کے اندر ہونے والے ظلم کو ہائی لائٹ کر سکیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے آپ کے اور ہمارے ساتھ کا، اور اسی طریقے سے ہم آپ تک مستقل خبریں بر وقت پہنچاتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔